अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सभी बखैर आफ़ियत होंगे और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सभी को बखैर आफ़ियत रखे, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज मैं एक तस्वीर आपको दिखाने वाला हूँ, वो तस्वीर आपकी स्क्रीन पर है। इस तस्वीर को आप गौर से देखें और इस तस्वीर को देखें कि आप इस तस्वीर को कितनी देर तक देख सकते हैं। यह तस्वीर चंद सेकंड आपके सामने रहेगी, इसको आप देख रहे हैं। अब मैं आपसे एक बात कहने वाला हूँ, वो ये कि अगर मैं इस तस्वीर को आपके सामने 5 मिनट भी लगाए रखूँ तो यकीनन आप इसको लगातार 5 मिनट नहीं देख पाएंगे और स्किप कर देंगे और कहेंगे क्या क्या ये आज हरकत की गई हमारे साथ। तो मैं इसलिए इसको एक लंबे टाइम तक आपकी स्क्रीन पर नहीं लगाऊंगा। अलबत्ता आपसे इतनी बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि आप वीडियो को पॉज करें और उसके बाद इस सीन को देखें। आप इस सीन को कितनी देर तक देख सकते हैं? यकीनन वही जवाब होगा कि आप इस सीन को 1 मिनट से ज़्यादा बमुश्किल नहीं देख सकते, क्योंकि फिर ये बड़ा मुश्किल काम हो जाएगा कि आप इसको देखें। ये सीन आपको अच्छे से नज़र आ रहा है। ये सीन क्या है? ये एक छत का मंजर है जिस पर पंखा लगा हुआ है। आप इस सीन को, इस मंजर को 5 मिनट भी नहीं देख सकते, लेकिन इस दुनिया में कई सारे लोग ऐसे हैं जो इस सीन को सारी ज़िंदगी देख रहे हैं, चौबीसों घंटे देख रहे हैं। आप तसव्वुर कर सकते हैं कि ये सीन जो कैमरे में है ये कब कैप्चर हो सकता है? ये तब कैप्चर हो सकता है जब बंदा नीचे लेटा हुआ हो और उसकी आंखें छत की तरफ हो। ऐसे बहुत सारे मरीज इस दुनिया के अंदर हैं जो बिस्तर पर लेटे हुए हैं, हॉस्पिटल में, बेड पर, घर पर, और उनकी निगाहें छत ही की तरफ हैं। न वो बाएं देख रहे हैं, न वो दाएं देख रहे हैं, न वो रिश्तेदारों को देख रहे हैं, न वो किसी और को देख रहे हैं। बस उनकी निगाहें छत की तरफ होती हैं। वो पता नहीं क्या सोच रहे होते हैं, किस दुख में होते हैं, और उसको सोच सोच कर रो रहे होते हैं। आप देखें जाकर हॉस्पिटल में, आपको देखने को मिल जाएगा कि ऐसे मरीज हैं कि उनकी निगाहें बस छत की तरफ हैं। न सुनते हैं, न बोलते हैं, और उनकी आंखों से आंसू आते हैं। बाज़ मरतबा वो रोने भी लगते हैं। क्यों ऐसा है? तो वो बीमार हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला उनको शिफा फरमाए। अब ज़रा इस सिक्के का दूसरा पहलू देखें। हम और आप 5 मिनट इस सीन को नहीं देख सकते, लेकिन वो इसको अपनी ज़िंदगी में एक लंबे टाइम से देखते आ रहे हैं और कंटिन्यू देख रहे हैं। अब सोचिए ज़रा उन पर क्या बीत रही होगी, उनके दिल पर क्या गुजरती होगी। तो क्या हमें इस पर अपने रब का शुक्र अदा नहीं करना चाहिए कि उसने हमको इस हाल में नहीं रखा? क्या हमें अपने रब को थैंक्स नहीं कहना चाहिए इस बात पर कि उसने हमको अच्छी खासी सेहत अता की है? हमारे हाथ पैर ठीक ठाक काम कर रहे हैं, हम चल फिर रहे हैं, बोल रहे हैं, सुन रहे हैं, हम कोमा में नहीं हैं, हम बेहोश नहीं पड़े हुए। हमारा दिमाग सिर्फ काम नहीं कर रहा है, बल्कि हाथ पाँव भी काम कर रहे हैं, कान भी काम कर रहे हैं, नाक भी काम कर रहे हैं, हमारी ज़ुबान भी काम कर रही है। हम खा पी भी अच्छे से रहे हैं। हम किसी भी चीज़ के लिए दूसरे के मोहताज नहीं हैं। न कोई हमें उठाकर कहीं लेकर जाता है, हम खुद चल कर जाते हैं। न कोई हमें खिलाता है, हम खुद खा लेते हैं। तो क्या हमें इस पर अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करना चाहिए? लेकिन अफसोस, सद अफसोस इस बात पर कि बजाय अल्लाह का शुक्र अदा करने के, हम ज़रा सी परेशानियाँ और तकलीफ़ जो हमारे सामने आती है उस पर हम अल्लाह की नाशुक्री करने बैठ जाते हैं कि अल्लाह ने ऐसा क्यों किया, अल्लाह ने ये क्यों नहीं किया, अल्लाह ने ऐसा क्यों नहीं दिया, अल्लाह ने मुझे ऐसा क्यों नहीं दिया, अल्लाह ने मुझे पैसा क्यों नहीं दिया। सोचे ज़रा, हम ज़रा सी बातों पर अल्लाह ताला की नाशुक्री करने को बैठ जाते हैं। खुदा ना करे किसी के साथ ऐसा हो कि वो जिस चीज़ की ख्वाहिश रखता है, मसलन पैसे की या किसी भी चीज़ की, अल्लाह ताला उसको वो चीज़ दे दे और उसके बाद उस पर ऐसा हादसा पेश आ जाए कि वो बिस्तर पर इस तरह पड़ा रहे। तो क्या ये नेमत ज़्यादा बड़ी है या वो नेमत? सोचें ज़रा। मसलन अभी आपके पास पैसा नहीं है, अल्लाह ताला आपके साथ ऐसा करे, अल्लाह ना करे आपके साथ ऐसा हो, फॉर एग्जांपल किसी के साथ अल्लाह ऐसा करे कि उसको अल्लाह ताला अच्छा बिजनेस दे दे, करोड़पति हो जाए वो। और ये नामुमकिन नहीं है। एक एक साल में लोग हुए हैं, एक एक महीने में लोग हुए हैं, हमने अपनी आंखों से देखा है। और वो करोड़पति होने के बाद जब वो अच्छा खासा मालदार हो जाए, उसके बाद उस पर फालिज का असर हो जाए, तो क्या बीतेगी उस पर? क्या चाहेगा वो? ये ज़िंदगी ज़्यादा बेहतर है जिसमें मैं करोड़ों का मालिक हूँ और एक तरफ पड़ा हुआ हूँ, या वो ज़िंदगी ज़्यादा बेहतर थी कि मैं 200 या 300 या 500 रोज़ कमाता था और अपने हाथ पाँव से खुद अपने काम करता था, जिससे चाहता था बात करता था, जहाँ चाहता था चला जाता था? तो आप खुद सोचें, वो नेमत ज़्यादा बड़ी है या ये नेमत ज़्यादा बड़ी? उसकी कीमत ज़्यादा है या इसकी कीमत क्या है? तो खुदा ने जो नेमतें दे रखी हैं, हमें उन नेमतों का शुक्र अदा करना चाहिए। एक खातून है, वो आए दिन एक ही शिकायत करती रहती हैं, मेरे शौहर का काम क्यों नहीं चलता, मेरे शौहर की अर्निंग कम क्यों है, मेरे शौहर को अल्लाह ने इस हाल में क्यों रखा है। देखिए, एक बात जान लें, अल्लाह ने जिसको जिस हाल में रखा है, अल्लाह जानते हैं कि उसको इस हाल में रखना है, यही उसके लिए ज़्यादा मुनासिब है। दूसरी बात एक यही की जा सकती है आपसे कि यानी वो जो खातून है उनसे, या इसी तरह जो भी परेशान है इस बात को लेकर, चाहे किसी शौहर की बीवी हो या वो खुद शौहर हो, कि मेरा काम नहीं चल रहा है या मेरे शौहर का काम नहीं चल रहा है या उनकी अर्निंग कम क्यों है,
تو دو کام آپ کر سکتے ہیں، ایک تو یہ کہ آپ کوشش کریں، دوسری یہ کہ دعا کریں۔ اس کے علاوہ آپ پریشان نہ ہوں بلکہ خدا کا شکر ادا کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا تم اگر میری نعمتوں کا شکر ادا کرو گے، لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، اگر تم میری نعمتوں کا شکر ادا کرتے رہو گے تو نعمتوں میں اضافہ کرتا رہوں گا، اور اگر ناشکری کرو گے تو میرا عذاب بڑا سخت ہے۔ اب اس خاتون کو یا اسی طرح اور بھی اگر کوئی ہیں تو ان کو چاہیے تو یہ کہ اس بنا پر اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے ان کے ہسبینڈ کے ہاتھ پاؤں صحیح سلامت رکھے ہیں۔ وہ جتنی بھی ارننگ ہے لیکن آپ اس میں پیٹ بھر کے کھانا تو کھا رہے ہیں نا، کسی کے آگے ہاتھ تو نہیں پھیلانا پڑ رہا ہے، بھیک تو نہیں مانگنی پڑ رہی ہے۔ لیکن خدا نہ کرے اگر ایسا ہو جائے، یہ اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمت نہیں ہے کہ ان کے ہاتھ پاؤں سلامت ہیں، خدا نہ کرے کہ اگر ایسا ہو جائے کہ ان کو ایسا اٹیک پڑ جائے اور ایسی بیماری ان کو لگ جائے تو پھر کیا کریں گے؟ تو جو اللہ نے نعمتیں دے رکھی ہیں ان نعمتوں پر آپ اللہ کا شکر ادا کریں، اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہیں، اس کی ناشکری نہ کریں۔ ہماری ناکامیوں کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم اپنی غلطیوں کو اپنی غلطیوں کا ذمہ دار خدا کو ٹھہراتے ہیں، ہم اپنی غلطیوں کو تسلیم نہیں کرتے۔ کوئی بھی بات ہوئی، اللہ نے سنی نہیں، اللہ نے ایسا کر دیا، اللہ سن نہیں رہے، ہم دعا کر رہے ہیں اللہ دے نہیں رہے، تو جب ہم ناشکری کریں گے تو کیسے پھر اللہ تعالیٰ دیں گے؟ خود قرآن کریم میں جب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں شکر کرتے رہیں، اس پر شکر کریں کہ تو نے مجھے ایسا شوہر دیا جس کے ہاتھ پاؤں صحیح سلامت ہے، تو نے مجھے ایسا شوہر دیا جس کی آنکھیں صحیح سلامت ہے، جس کے کان صحیح سلامت ہے، جس کی زبان صحیح سلامت ہے۔ اس کا شکر ادا کریں نا ان نعمتوں پر۔ تو نے مجھے ایسا جسم دیا کہ میں صحیح سلامت ہوں، میرے ہاتھ پاؤں صحیح سلامت ہے، میں کسی کی محتاج نہیں، مجھے اٹھنے بیٹھنے میں کسی کی ضرورت نہیں، مجھے کھانے پینے میں کسی کی ضرورت نہیں، مجھے پیشاب وغیرہ کے لیے کسی کی ضرورت نہیں، میں اپنے کام خود کر سکتی ہوں۔ یہ تیری بہت بڑی نعمت ہے میرے اوپر، تیرا بہت بڑا انعام ہے میرے اوپر، تیرا بہت بڑا شکر اور انعام ہے میرے اوپر کہ تو نے مجھے شرابی شوہر نہیں دیا، تیرا بڑا شکر اور انعام ہے میرے اوپر کہ تو نے مجھے جواری شوہر نہیں دیا، تیرا شکر اور انعام ہے میرے اوپر کہ تو نے مجھے ایسا شوہر دیا جو مجھ سے محبت کرتا ہے، تیرا شکر اور انعام، تیرا شکر ہے، تیرا احسان ہے میرے اوپر اس بات پر کہ تو نے مجھے ایسا شوہر دیا جو میری کیئر کرتا ہے، تیرا شکر اور احسان ہے میرے اوپر اس بات پر کہ وہ میری فکر کرتا ہے، وہ میری خاطر کماتا ہے، وہ میری خاطر تھکتا ہے، وہ میری خاطر میری خواہشوں کو اپنی حد تک پورے کرنے کی کوشش کرتا ہے اور بعض اوقات پوری بھی کرتا ہے۔ تو ان نعمتوں پر جب اللہ کا شکر ادا کریں گے نا تو یقیناً انشاءاللہ تعالی آپ کے شوہر کی ارننگ بڑھے گی، بہت ساری نعمتیں آپ کی بڑھیں گی، بہت ساری وہ پریشانیاں جو آپ پر نہیں آ رہی ہیں وہ نہیں آئیں گی۔ لیکن اگر ناشکری کرتے رہے اور یہی کلمہ بنا لیا کیا ہے ان کی اتنی سی ارننگ ہے، کام نہیں چلتا، اللہ تعالیٰ سن نہیں رہے ہیں، اللہ تعالیٰ دے نہیں رہے، تو خدا نہ کرے ایسا ہو، اللہ نہ کرے کسی کے ساتھ ایسا ہو کہ اللہ آپ کو بزنس تو اچھا دے دے اور شوہر کو بستر پر ڈال دے، پھر کیا کریں گے آپ؟ یا اللہ تعالیٰ آپ کو بزنس تو دے دے اور آپ کے شوہر کو بزنس میں اتنا زیادہ مشغول کر دے کہ اس کو آپ کے پاس آپ کے لیے پھر ٹائم ہی نہ رہے، آپ کی سنے ہی نہ، یا پھر وہ اس طرح پیسے کمانے میں منہمک ہو جائے کہ اس کو آپ سے زیادہ پیسہ امپورٹنٹ لگنے لگے، وہ آپ کی بات نہ سنے، بس وہ دن بھر اس سوچ میں رہے کہ میں پیسہ کیسے کماؤں، یا خدا نہ کرے وہ ایسا ہو جائے کہ آپ کی طرف سے اس کی توجہ ہٹ جائے اور اس کی توجہ ساری اس کے بزنس میں لگ جائے کہ میں کیسے اپنے بزنس کو آگے لے کر جا سکتا ہوں، صبح سے شام تک وہ اسی دن میں رہے، جب گھر سے باہر رہے تب بھی، جب گھر کے اندر رہے تب بھی، اور اس نے بیوی سے مطلب ہو نہ بچے سے مطلب ہو، آپ کو ضرورت ہے پیسے کی، اس نے بچوں کو فیس کے نام پر پیسے پکڑا دیے، لیے پیسے فیس دے دینا، گھر کے خرچے کے نام پر پیسے پکڑا دیے، یہ پیسے فیس دے دینا، باقی وہ آپ پر توجہ نہ دے، آپ کی سنے نہ، تو کیسا لگے گا؟ تو خدا کا شکر ادا کریں، جو نعمتیں اللہ نے ہم کو دی ہیں، جو بھی آپ کو اور ہمیں اللہ نے دیا ہے، جو نعمتیں ہم کو اللہ تعالیٰ نے دی ہیں ان پر اللہ کا شکر ادا کریں، جو دیا ہے اس پر شکر ادا کریں، اور اپنے اعمال، اپنے گناہوں کا، اپنی زندگی بھر کے کاموں کا جائزہ لیں اور سوچیں اور غور کریں واقعی جو نعمتیں اللہ نے ہمیں دے رکھی ہیں یہ بہت بڑی ہیں، ورنہ ہمارے اعمال تو اس لائق بھی نہیں ہیں کہ ہمیں یہ دیا جاتا جو کچھ ہمیں دیا جا چکا ہے، اور ہمارے اعمال تو اس لائق تھے کہ ہمیں سزا کے طور پر ہم سے وہ ساری چیزیں چھین لی جاتی ہیں جو چیزیں اس نے ہمیں دی ہوئی ہیں۔ ہم بجائے اللہ کا شکر ادا کرنے کے دن رات اللہ تعالیٰ کی ناشکری کرتے رہتے ہیں، یہ انتہائی بے شرمی کی بات ہے، انتہائی بری بات ہے اور انتہائی بے غیرتی کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو یہ بات سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو اپنا شکر گزار بندہ بنائے، اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو اپنے رب کے احسان کا ماننے والا بنائے، اپنے رب کی ناشکری کرنے سے بچائے، اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اور جس کی جو پریشانیاں ہیں اللہ تعالیٰ ان پریشانیوں کو دور فرمائے، اللہ تعالیٰ تمام ہی لوگوں کو جو کہیں بیمار ہیں، پریشان حال ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بیماری سے حفاظت فرمائے، پریشانیوں سے ان کی حفاظت فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔